हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह القدس की रफ़ाक़त और शफ़क़त आप सबके साथ हो। मसीह खुदा मेरे अज़ीज़ बहन और भाइयों, आज हम सब पाशका के चौथे इतवार की ऋतु की इबादत में शामिल हैं और आज का इतवार अच्छे चरवाहे के नाम से भी मंसूब किया जाता है। अच्छा चरवाहा वो है जो अपनी भेड़ों के लिए अपनी जान देता है और आज के इतवार को बुलाहटों के नाम से भी मंसूब किया जाता है। और आज की अक़दस कुर्बानी में पूरी दुनिया में बिलखुसूस बुलाहटों के लिए दुआ की जाती है कि खुदा अपनी कलीसिया की राहबरी और रहनुमाई के लिए, हदायत और रहनुमाई के लिए बहुत से नौजवान बेटों और बेटियों को बुलाए ताकि खुदा की बादशाही की मुनादी का प्रचार और काम इसी तरह जारी और सारी रहे। खुदा ने हम सबको भी बुलाया है ताकि हम भी अपने अपने हिस्से का किरदार अदा करें और अच्छे चरवाहे के पैरोकार होते हुए, उसकी तकलीफ करते हुए हम उसकी मानद बने और दूसरों के लिए कुर्बान होना सीखें। इंसान होते हुए बहुत दफा हम ऐसा करने से कास रहते हैं। ऐसे मौके और वक्तों के लिए खुदा से माफ़ी और के तलबगार हो कि खुदा हम सबों की मग़फ़िरत फरमाए ताकि हम वाजिब और लायक तौर पर आज इस इबादत में शामिल हो सकें। मैं कादिर मुतलिब खुदा और आप सबके सामने इकरार करता हूँ कादिर मुतलिब खुदा बाप हम पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ करे और हमें हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल करे।
हमें आसमानी खुशियों के मुल्क में ले जा, ताकि तेरा गरीब गल्ला वहां पहुंचे जहां उसका होशियार और वफादार चौपान उसके आगे आगे चला, और अब तेरे साथ रूहुल कुद्स की वहदानियत में खुदा होते हुए हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। हमारे लिए आज का पहला पैगाम रसूलों के अमाल उसका दूसरा बाब, दूसरे बाब की 14वीं और फिर 36वीं से 41वीं आयत। रसूलों के अमाल में यूं लिखा है, उस वक्त पतरस ने उन 11 के साथ खड़े होकर अपनी आवाज बुलंद की और कहा कि इसराइल का सारा घराना यकीन जान ले कि खुदा ने उसी यीशु को जिसे तुमने सलीब दी खुदावंद भी ठहराया और मसीह भी। जब उन्होंने ये सुना तो उनके दिल छिद गए और पतरस और बाकी रसूलों से कहा, ऐ मर्दों भाइयों, हम क्या करें? तब पतरस ने उनसे कहा, तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की मुआफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो रूह कुदस इनाम में पाओगे। इसलिए कि ये वादा तुमसे और तुम्हारे बच्चों से है और उन सब से भी जो दूर के हैं और जिनको खुदावंद हमारा खुदा अपने पास बुलाएगा। और उसने बहुत सी और बातों की गवाही दी और उन्हें नसीहत की कि अपने आप को इस गज रफ्तार कौम से बचाओ। बस जिन्होंने उसकी बात कबूल की उन्होंने बपतिस्मा पाया और उसी रोज करीबन 3000 आदमी उनमें मिल गए। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा, सुना और समझा जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत। Thank you.
جائے گا۔ عزیزو، اگر تم نے گناہ کر کے تماچے کھائے اور صبر کیا تو کون سا فخر ہے، لیکن اگر نیکی کر کے دکھ پاتے اور صبر کرتے ہو تو یہ خدا کے نزدیک پسندیدہ ہے۔ بس تم اسی کے لیے بلائے گئے ہو، لیکن مسیح بھی تمہارے واسطے دکھ پا کر تمہارے لیے ایک نمونہ چھوڑ گیا ہے، تاکہ تم اس کے نقش قدم پر چلتے رہو۔ اس نے نہ تو کوئی گناہ کیا اور نہ اس کے منہ میں کوئی مکر ہی پایا گیا۔ وہ نہ تو گالیاں کھا کر گالیاں دیتا تھا اور نہ دکھ پا کر دھمکاتا تھا، بلکہ اپنے آپ کو اس کے سپرد کرتا تھا جو صداقت سے انصاف کرتا ہے۔ وہ خود اپنے ہی بدن میں ہمارے گناہوں کو لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا، تاکہ ہم گناہوں کی نسبت مردہ ہو کر صداقت کی نسبت جئیں۔ اسی کے بعد مار کھانے سے تم نے شفا پائی، کیونکہ تم بھٹکی ہوئی بھیڑوں کی مانند تھے، مگر اب اپنی روحوں کے چرواہے اور نگہبان کے پاس پھر آ گئے ہو۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ انجیل مقدس یوحنا کے مطابق اس کے 10ویں باب میں سے بیان، میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جو کوئی دروازے سے بھیڑ خانہ میں داخل نہیں ہوتا بلکہ اور طرف سے چڑھ جاتا ہے وہ چور اور بٹمار ہے، لیکن جو دروازے سے داخل ہوتا ہے وہ بھیڑوں کا چرواہا ہے۔ اس کے لیے دربان دروازہ کھول دیتا ہے اور بھیڑیں اس کی آواز سنتی ہیں، اور وہ اپنی بھیڑوں کو نام بنام بلاتا ہے اور انہیں باہر لے جاتا ہے، اور جب وہ اپنی سب بھیڑوں کو باہر نکال چکا ہو تو ان کے آگے آگے چلتا ہے، اور بھیڑیں اس کے پیچھے پیچھے ہو لیتی ہیں، کیونکہ وہ اس کی آواز پہچانتی ہیں، مگر وہ بیگانے کے پیچھے نہیں جاتی بلکہ اس سے بھاگتی ہیں، اس لیے کہ بیگانوں کی آواز نہیں پہچانتی۔ یسوع نے یہ تمثیل ان سے کہی، لیکن وہ نہ سمجھے کہ ہم سے کیا باتیں کر رہا ہے۔ پس یسوع نے ان سے کہا، میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ بھیڑوں کا دروازہ میں ہوں، جتنے مجھ سے پہلے آئے ہیں وہ چور اور بٹمار ہیں، مگر بھیڑوں نے ان کی نہ سنی۔ دروازہ میں ہوں، اگر کوئی مجھ سے داخل ہو تو نجات پائے گا اور اندر باہر آیا جایا کرے گا اور چراگاہ پائے گا۔ چور نہیں آتا مگر چرانے اور قتل کرنے اور ہلاک کرنے کو۔ میں اس لیے آیا ہوں
کہ وہ زندگی پائیں بلکہ کثرت سے پائیں۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ تشریف رکھیں۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، آج ہم پاک ماں کیتھولک کلیسیا کے ساتھ مل کر پاشکائی ایام کے چوتھے اتوار کی لطوری عبادت میں شامل ہوئے ہیں، اور ہم خدا باپ کا شکر بھی ادا کرتے ہیں اس کی تمام برکات کے لیے، فضائل کے لیے جو وہ ہماری زندگی میں عطا کرتا ہے۔ ان دنوں ہم پاشکائی ایام میں سے گزر رہے ہیں جب ہمارا نجات دہندہ خدا یسوع مسیح موت پر فتح یابی حاصل کر کے ہم سب کو بھی ہمیشہ کی زندگی کا وارث بناتا ہے۔ تو ہم جتنے بپتسمہ یافتہ ہیں، جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو مسیح کے پیروکار بن جاتے ہیں اور یسوع کی اس موت میں حقدار بنتے ہیں جس طرح سے اس نے صلیبی دکھ اور موت برداشت کی ہماری خاطر۔ اور پولس رسول کہتا ہے کہ جس طرح سے وہ مردوں میں سے جی اٹھا، یقیناً ہم بھی مردوں میں سے جی اٹھیں گے۔ تو پچھلے ہفتے جو ہے وہ خدا یسوع مسیح کے الہی رحم کا اتوار تھا، جو خدا کی الہی محبت کو ہم انسانوں کے ساتھ ظاہر کرتا ہے۔ اور آج کی تلاوتیں خدا یسوع مسیح کو اچھا چرواہا کے نام سے مخاطب کرتی ہیں کہ وہ اچھا چرواہا ہے۔ آج کی تینوں تلاوتوں میں، آج کی جو پہلی تلاوت دی گئی ہے رسولوں کے اعمال میں سے، اس میں پطرس رسول اس بات کا اقرار کرتا ہے، وہ شاگرد جو پہلے ڈر رہے تھے، ڈر کی وجہ سے چھپے ہوئے تھے، لیکن پھر انہی کے آگے وہ اقرار کرتے ہیں یسوع مسیح کا، اپنے ایمان کا، اور نہ صرف ان کے ایمان سے بلکہ جتنے بھی اس کو سنتے ہیں، جب وہ یہ الفاظ کہتا ہے کہ جس کو تم لوگوں نے صلیب دی اس کو خدا نے خدا بھی ٹھہرایا اور مسیح بھی، اس بات پر جو ہے لوگوں کے دل سے جاتے ہیں اور وہ مسیح کو اپنا لیتے ہیں۔ اور یہ مقدس پطرس کا پہلا آواز ہوتا ہے جب وہ خدا یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد، آسمان پر جانے کے بعد پریچ کرتا ہے، تو 3000 کے قریب لوگ مسیح میں بپتسمہ لیتے ہیں۔ تو یہ آج کی جو پہلی تلاوت میں، اس میں مقدس لوکا انجیل نویس وہ یہ بات ظاہر کر رہے ہیں کہ مقدس پطرس بھی اچھا چرواہا ہے۔ اگر رسولوں کے اعمال کا مطالعہ کریں تو اس کے جو پہلے 10 ابواب ہیں ان میں جتنی بھی تعلیمات ہیں وہ یہودیوں کے لیے ہے، اور باقی کے 13 سے 28 تک وہ غیر قوموں کے لیے، کہ پولس رسول غیر قوموں میں گیا تو کس طرح سے اس نے لوگوں میں منادی کی اور اس کو کون کون سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اور پہلے جو ابواب ہیں 10 ان میں یہودیوں کے ساتھ ہے کہ جب وہ اپنی ہی قوم میں اس کے شاگرد تعلیم دے رہے تھے تو ان کو کون سی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا، کہ یسوع مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد مختلف جگہوں پر، مختلف اوقات پر جب خدا اپنے شاگردوں پر ظاہر ہوتا ہے تو ان کو مضبوط کرتا ہے۔ وہ شاگرد جو کمزور ہو چکے ہوتے ہیں، جب ہمارے رہنما کے ساتھ، ہمارے لیڈر کے ساتھ، ہمارے چرواہے کے ساتھ انہوں نے یہ سلوک کیا ہے تو یقیناً وہ ہمیں بھی ہلاک کر دیں گے، ہمیں بھی مار دیں گے۔ تو اس ڈر سے وہ چھپے ہوتے ہیں، چھپ جاتے ہیں، بکھر جاتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں، لیکن خدا کبھی بھی اپنے لوگوں کو نہیں چھوڑتا، وہ ان کی مدد اور رہنمائی کے لیے آتا ہے، ان کے ایمان کو مضبوط کرتا ہے اور انہیں پاک روح عطا کرتا ہے۔ وہی جب پاک روح کو مل جاتا ہے تو پھر نہیں وہ ڈرتے، جن سے وہ ڈر کے چھپ رہے ہوتے ہیں انہی کے سامنے وہ 11 کے 11 کھڑے ہو کر اقرار کرتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ تم نے یسوع کو مصلوب کیا لیکن خدا نے اسے سرفرازی عطا کی، اسے دونوں خدا بھی اور مسیحا بھی ٹھہرایا۔ ان الفاظ کو جاننے کے لیے کہ وہاں پر پطرس رسول یہ کیوں اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ خدا بھی اور مسیحا بھی، اس کو جاننے کے لیے ہمیں یسوع کی زمینی زندگی کا جاننا بھی بہت ضروری ہے کہ جب تک وہ اس دنیا میں تھا زمینی زندگی اس کی کیسی تھی، کہ یسوع نے اپنی زمینی سفر میں، اپنی زمینی زندگی میں بے شمار لوگوں کو شفا عطا کی، بہت سارے کوڑیوں کو، اور کچھ کو اس نے کہا کہ جا تمہارے گناہ معاف ہوئے، کچھ کو اس نے کہا کہ جا کر اپنے کاہنوں کو دکھاؤ، کچھ کو کہا کہ جا کر سلوام کے تالاب میں ڈولو۔
تو یہودیوں کے لیے جو سب سے بڑی بیماری تھی وہ کوڑ کی تھی، اور وہ ان کا جو کنسیپٹ تھا پیچھے وہ یہ کہ یہ کوڑ کی بیماری گناہ کی وجہ سے آتی ہے. جس نے کوئی جتنا بڑا گناہ کیا ہے اس کا مطلب ہے کہ اس کو یہ کوڑ کی بیماری ہے، اس کا گناہ بہت بڑا ہے، یہ گناہ گار ہے، جس وجہ سے اس کو یہ بیماری لگی ہے. تو یہ یہودی نہیں، آج کے دور میں بھی ہمارے بھی بہت سارے ایماندار ایسی سوچ رکھتے ہیں کہ اگر کوئی بیمار ہو گیا ہے تو اس نے کوئی نہ کوئی گناہ کیا ہے. کسی کا کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا تو اس نے میرے ساتھ برا کیا ہے تو خدا نے اسے سزا دی ہے. کسی کی ہڈی ٹوٹ گیا تو اس نے گناہ کیا ہے تو خدا ہڈیوں کو توڑتا ہے. اپنے ہی طریقے سے کلام مقدس کو اپنی ہی تشریح کے ذریعے سے استعمال کرنا. تو صرف یہودیوں کی نہیں، آج بھی پائی جاتی ہے ایسی سوچ. وہ بھی یہ سمجھتے تھے کہ یہ گناہ کی وجہ سے ہے. تو اس لیے یسوع یہ الفاظ استعمال کرتا ہے کہ اگر تمہاری یہ سوچ ہے کہ یہ بیماری گناہ کی وجہ سے ہے تو پھر میں گناہ کو بھی معاف کرنے کا اختیار رکھتا ہوں. اس لیے جب اس کوڑی کو شفا دیتا ہے تو اسے کہتا ہے کہ جا تیرے گناہ معاف ہوئے. اگر ان لوگوں کی یہ سوچ ہے تو یہ سن پر ظاہر کرتا ہے کہ وہ خدا بھی ہے. کہ اگر گناہ کے لیے تھا کہ گناہ صرف اور صرف خدا معاف کر سکتا ہے، تو یہ الفاظ ان کو بتاتا ہے کہ اگر تمہاری یہ سوچ ہے تو پھر میں گناہ بھی معاف کرتا ہوں. کہ اگر گناہوں کے معاف ہونے سے شفا ملتی ہے تو وہ خدا کر سکتا ہے، تو پھر میں اور باپ ایک ہیں. تو اس لیے پطرس رسول یہاں پر یہ الفاظ کہہ رہا ہے کہ خدا نے اسے خدا ٹھہرایا اور مسیحا بھی. اور ہمارا کیتھولک ایمان اور تعلیمات ہمیں یہی سکھاتی ہیں کہ خدا یسوع مسیح مکمل انسان اور مکمل خدا ہے. انہی دو باتوں پر ابتدائی کلیسیا جدا ہوگی. بہت سی بدعتوں نے جنم لیا جو اس بات پر اقرار نہیں کرتے تھے. کچھ یہ کا انکاری تھی کہ یسوع خدا کا بیٹا نہیں ہے، بلکہ وہ بھی ہماری طرح انسان ہے. بس خدا نے اسے چنا ہے اس نجات کے منصوبے کے لیے، لیکن وہ خدا نہیں. بہت سی جو ہے وہ کلیسیا اس بدعت کو لے کر علیحدہ ہو گئی کہ وہ خدا نہیں ہے بلکہ انسان ہے. لیکن ہمارا مکمل کامل ایمان یقین ہے کہ وہ مکمل انسان اور مکمل خدا ہے. اور اس بات کا اقرار آج کی پہلی تلاوت میں پطرس رسول بھی کہہ رہا ہے. جب اس نے یہ بات کی ہے تو 3000 کے قریب لوگوں نے بپتسمہ لیا ہے. تو توبہ کرتے ہیں. جب وہ انہیں کہتا ہے کہ توبہ کر کے بپتسمہ لو، یہ توبہ جو ہے وہ بپتسمہ یافتوں کے لیے بھی ہے، نہ صرف ان کے لیے کہ جو سن کر ایمان لے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم کس طرح سے آپ توبہ کریں، تو ان کو کہتا ہے کہ بپتسمے کے ذریعے سے. لیکن جو بپتسمہ یافت ہیں روزوں کے ایام میں بار بار اسی بات پر زور دیا جاتا ہے کہ توبہ کرو اور خدا کی طرف رجوع لاؤ، اپنے گناہوں پر پشیمان ہو. اطراف کے ساکرامنٹ کے ذریعے سے ہم اطراف کے ساکرامنٹ کے ذریعے سے توبہ کر کے خدا کی طرف رجوع لاتے ہیں جتنے بپتسمہ یافتہ ہیں. اور وہ ان کو کہتا ہے کہ جو بپتسمہ یافتہ نہیں ہے وہ بپتسمہ کے ذریعے سے توبہ کر کے مسیح کو اپناتے ہیں. تو جب وہ مسیح کو اپنا لیتے ہیں تو یقیناً ان مسیحوں کو پھر عذاب ثانیوں کا بھی سامنا کرنا پڑا، تکلیفوں کا بھی، مشکلات کا بھی. اور وہی بات ہمیں آج کی دوسری تلاوت میں سننے کو ملتی ہے. پطرس رسول اسی کلیسیا کو جن کو اس نے مسیح کی تعلیم دی، جب انہوں نے مسیح کو اپنا لیا تو ان کو بھی عذاب ثانیوں کا، مشکلات کا، تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا. تو وہ انہیں صبر کی دعوت دیتا ہے، صبر کرنے کی، برداشت کرنے کی تلقین کرتا ہے کہ جس کو تم نے اپنایا ہے، جس میں تم نے بپتسمہ لیا ہے، اس میں یہ چیزیں تمہیں ملیں گی. کہ بپتسمہ کے ذریعے سے ہم اس کی گود میں شامل ہو جاتے ہیں. تو جس طرح سے اس نے دکھ اٹھائے، تکلیفیں اٹھائی، رد کیا گیا، ہم بھی کیے جائیں گے. ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے. اور یہ نہ صرف ابتدائی کلیسیا کے ساتھ تھا، آج بھی مسیحیوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے. اس دور میں جو کلیسیا تھی وہ شروع تھا، آغاز تھا، اور حکومتیں اور تھیں اور مذہب اور تھا. یہاں پر بھی ایسے ہی ہے. ہم لوگوں کو بھی ایسا ہی دیکھنے کو ملتا ہے جو ہم یہاں پر ایماندار ہیں.
شاید وہاں کی مصیبتیں اور تکلیفوں کا تھوڑا سا رخ بدل گیا ہے، لیکن ویسے ہی ہمیں بھی وہ چیزیں برداشت کرنی پڑ رہی ہیں، ہمارے اوپر بھی ویسے ہی مصیبتیں ہیں۔ اگر ابتدائی کلیسیا میں مسیحوں کو جلا دیا جاتا تھا، تلوار سے قتل کر دیا جاتا تھا، مار دیا جاتا تھا، بیٹیوں کو لے جاتے تھے، تو ابھی بھی ایسا ہی ہے، ابھی بھی ہمارے اوپر ایسا ہی ہے۔ جو ہم یہاں پر پاکستان میں رہتے ہیں تو ایسا ہی ہے کہ ہمیں بھی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن ہمیں ایک چیز میں مضبوط رہنا ہے، اور وہ کیا ہے؟ ایمان۔ ان دنوں ایک سوشل میڈیا پہ یا حکومت نے بھی جو ایک قانون بنایا ہے کہ مسلمان 3 غیر مذہب عورتوں سے بھی شادی کر سکتا ہے، اور ہمارے مسیحی بھی زیادہ اس بات پر شور ڈال رہے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہے۔ تو ایسے ہی ابتدائی کلیسیا پر بھی ایسے زیادتی ہیں اور ان پر بھی ظلم ہوتے تھے، لیکن یہاں پر ایمان کی مضبوطی ہے کہ اگر ہماری بیٹیاں ہماری بہنیں ایمان میں مضبوط ہیں تو پھر ہمیں ان کے 3 سے 4 بھی کر لیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جب ہماری بیٹیاں ہماری بہنیں نہیں جائیں گی تو پھر وہ ان کے اس قانون سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو اگر ہمارا ایمان کمزور ہوگا تو پھر ہم شور ڈالیں گے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہے۔ تو یہ بات وہ بتا رہے ہیں صبر کرنے کی، کہ اس میں بہادری نہیں کہ میں نے کوئی گناہ کیا ہے اور مجھے سزا ملی ہے تو پھر میں برداشت کروں کہ ہاں یہ برداشت نہیں۔ برداشت وہ ہے کہ آپ نے گناہ نہیں بھی کیا، آپ کا قصور نہیں بھی ہے، تو پھر بھی آپ کو سزا ملی ہے، آپ پر الزام لگا ہے اور آپ نے برداشت کر کے معاف کر دیا۔ وہ چیز، وہ برداشت آپ کی خدا کو پسند آئی ہے، اس کا اجر خدا آپ کو دے گا۔ اور یہ سب سے بڑا اور اعلیٰ نمونہ خدا نے ہمیں پیش کیا ہے خدا یسوع مسیح، جس کے اوپر ظلم ستم ہوئے اور اس نے برداشت کیا۔ اس نے خود نہیں کہا کہ میں بدلہ لوں گا، اس کو گالیاں دی گئی، اس نے آگے سے گالیوں کا جواب بھی دیا، مارا گیا تو اس نے نہیں کہا کہ میں ماروں گا یا جب میری بادشاہی میں آؤ گے تو میں تمہیں بتاؤں گا۔ ہم اکثر اوقات ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں، چل جدو میرے ہاتھ آئے گا تو میں ویکھ لاں گا۔ تو یہاں پر وہ بتا رہے کہ اعلیٰ نمونہ یسوع، جس کے ساتھ اتنا ظلم ہوا، ستم ہوئے، لیکن اس نے معاف کیا۔ اور سب سے بڑا بدلہ کیا وہ بتا رہے ہیں کہ جب آپ اپنا بدلہ خدا پر چھوڑ دیتے ہیں کہ خود نہیں لیتے، تو سب سے برداشت کر کے اپنا فیصلہ خدا پر چھوڑ دیتے ہیں۔ اور یسوع نے بھی ایسا ہی کیا، اس نے خود نہیں کہا کہ میں ان سے بدلہ لوں گا یا میں ان کو اپنی بادشاہت میں دیکھ لوں گا، بلکہ اس نے کیا کہا کہ اے باپ ان کو معاف کر۔ اس نے خود بھی معاف کیا اور دوسروں کو بھی معاف کرنے کا درس دیتا ہے۔ اسی لیے وہ آج کے انجیل مقدس میں اچھا چرواہا کہہ رہا ہے کہ اچھا چرواہا جو ہے وہ اپنی بھیڑوں کے دکھ درد کو جانتا ہے کہ اس کو کہاں پر لے کر جانا ہے۔ اگر یسوع نے اپنے آپ کو اچھا چرواہا کہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں پر برے چرواہے بھی ہوں گے، نہیں تو کہہ سکتا تھا کہ میں چرواہا ہوں۔ اچھا مطلب کہ برا بھی ہے، اور برے کون سے تھے یہ ہمیں حزقیال نبی اس کے 34ویں باب میں ملتا ہے کہ جب ان سے خدا مخاطب ہوتا ہے چرواہوں سے کہ تم چرواہوں نے صرف اپنے پیٹ کے بارے میں سوچا، اپنی عیش و عشرت کے بارے میں سوچا، میری بھیڑوں کے بارے میں نہیں، کہ جو بھیڑ کھو گئی ہے اس کے بارے میں نہ سوچا، جو گم گئی ہے اس کے بارے میں نہ سوچا، جو بیمار ہوئی اس کے بارے میں نہ سوچا، جو ٹوٹ گئی ہے اس کو جوڑنے کے بارے میں نہ سوچا، بلکہ اپنے ہی بارے میں۔ تو میں ایسا چرواہا بھیجوں گا جو اپنی بھیڑوں کی فکر کرے گا، اپنی بھیڑوں کے لیے اپنی جان دے گا، جو اپنی کھوئی ہوئی بھیڑوں کو ڈھونڈے گا، جو ٹوٹ گئی ہیں ان کو جوڑے گا، اور جو گم گئی ہیں ان کو تلاش کرے گا۔ تو کیتھولک کلیسیا کی یہی خوبصورتی ہے کہ اچھے چرواہے جو ہیں وہ اپنی بھیڑوں کی فکر کرتے ہیں۔ جتنی بھیڑیں منہ موڑ کر یا گمراہ ہو چکی ہیں تو جنوری کے 1 ہفتہ ہوتا ہے، ان کے لیے کیتھولک کلیسیا مخاطب کرتی ہے کہ وہ پھر سے لوٹ کر اپنے کیتھولک چرچ کی طرف واپس آئیں۔ تو یہی ہے کہ خدا یسوع مسیح یہی اپنا چرواہا ہونے کا اپنا مشن اپنے شاگردوں کو دیتا ہے، اور خدا سے کہتا ہے کہ وہ چرواہا اپنی بھیڑوں کے لیے جان دے گا، اور اس نے بھیڑوں کے لیے جان دی، بیماروں کو اس نے شفا دی۔
खोए हुओं को उसने ढूंढा। तो वो यही मिशन अपने शिगिर्दों को देता है। जो मिशन उसे बाप की तरफ से मिला वही मिशन उसने अपने शिगिर्दों को दिया। वो जो 3 बार यीशु का इनकार करता है, उसी से यीशु ने 3 बार इकरार करवाया और उसे ये मिशन सौंपा, अपनी गल्ला की निगाहबानी, कि ऐ शमौन बरयूना, क्या तुम मुझसे प्यार करता है? और वो जवाब देता है, हाँ ऐ खुदावंद, मैं तुझसे प्यार करता हूँ। तो यीशु से कहता है कि तू मेरे बर्रे चरा। फिर दूसरी बार यीशु से पूछता है कि ऐ शमौन बरयूना, क्या तू मुझसे प्यार करता है? तो फिर जवाब देता है, हाँ ऐ खुदावंद, तू तो जानता है मैं तुझसे प्यार करता हूँ। यीशु से कहता है कि तू मेरी छोटी भेड़ें चरा। फिर तीसरी बार यीशु से पूछता है कि क्या शमौन बरयूना तू मुझसे प्यार करता है? तो फिर वो तीसरी बार इकरार करता है कि हाँ ऐ खुदावंद, तू तो जानता ही है कि मैं तुझसे प्यार करता हूँ। फिर यीशु से कहता है कि तू मेरे गल्ला की निगाहबानी कर। तो वही मिशन जो खुदा यीशु मसीह ने पतरस को दिया और अब उसका गद्दी नशीन जो मौजूदा है पापा आज़म न्यू चौधरी, उससे आगे बिशप साहबान, फादर साहबान कहन जो हैं और कैटेकिस्ट, ये उसी मिशन को आप लोग इसी मिशन को लेकर आगे चल रहे हैं। तो हमसे ज्यादा आप लोग मसीह के नाम की गवाही देते हैं। हमने आप लोगों के दरमियान रहना है, लेकिन आपने दूसरे लोगों के साथ, दूसरे मज़ाहब के साथ मिलना होता है, बैठना होता है, उनके साथ काम करना होता है। आपको ज्यादा जो है वो मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हमने तो आपके साथ गुफ्तगू करनी है, लेकिन आप लोगों का ईमान मजबूत होना जरूरी है। ये सिर्फ एक नहीं बल्कि सब मिलकर जो है उस नाम की गवाही देते हैं। तो खुदा से दुआ भी करते हैं कि खुदा अपने इस गले की निगाहबानी के लिए अच्छे चरवाहों को भेजे, क्योंकि जहाँ पर आज यीशु कह रहे ना कि भेड़ खाना वो खुदा की, भेड़ खाना वो खुदा की बादशाही है, कि जहाँ पर भेड़ें दाखिल होती हैं और वो दरबान खुदा के फरिश्ते हैं और वालिद खुदावंद यीशु मसीह है। और वो खुद कहता है कि मेरे बगैर कोई भी उस बादशाहत में दाखिल नहीं हो सकता। तो ये सिर्फ चरवाहे की जो है वो जिम्मेदारी नहीं है, वो अपनी भेड़ों को बनाम जाने, ये भेड़ों की भी जिम्मेदारी है। उन्हें भी जानना चाहिए, उन्हें भी पहचानना चाहिए कि कौन उनका अच्छा चरवाहा है। सिर्फ वो अपने पेट की खातिर उनका चरवाहा नहीं बना। और पोप फ्रांसिस कहते हैं कि चरवाहा जो है उसकी खूबी ये है कि उसके अंदर से, उसके जिस्म से उसकी भेड़ों की महक आती है। अगर आपने भी कभी तजर्बा किया हो, देखा हो, तो जो बकरियां चराते हैं उनके जिस्म से, उनके कपड़ों से बकरियों की बदबू आती है कि उनकी भेड़ों के साथ दिल लगी है, वो अपनी भेड़ों को बनाम जानते हैं। फिर वो उनकी भेड़ें हजारों बकरियों के और भी दरमियान चली जाएं तो वो अपनी भेड़ों को छान लेता है, पहचान लेता है कि हाँ ये मेरे लोग हैं। तो यही खुदा हमें भी जो है वो दावत देता है कि ये सिर्फ चरवाहे की जिम्मेदारी नहीं, भेड़ों को भी अपने मालिक को पहचानना है, उसकी आवाज़ को जानना है। तो खुदा से दुआ करते हैं बुलाहटों के लिए भी कि खुदा जो है वो नई बुलाहटों को भेजे कि जो उसके गलाब को आगे लेकर बढ़ सकें। जो उसके निगाहबान हैं वो अपनी भेड़ों को पहचाने, उनके दुख दर्द तकलीफ को जाने, जिस तरह से मसीह जानता है। तो खुदा से मदद मांगे, फजल मांगे कि खुदा हमारे ईमानों को मजबूत करे, कि जिस तरह से आज की क्लासों में हमें पतरस रसूल सिखाता है कि हमें अपने ईमान से घबराना नहीं है, डरना नहीं है, बल्कि उसका बरमला इकरार करना है। और अगर जिंदगी में दुख तकलीफें परेशानियां भी आती हैं तो उनको बर्दाश्त करना है और अच्छे चरवाहे की अच्छी भेड़ें बनना है। इसी हमारे खुदावंद के वसीला से आए हम सब खड़े होकर उसी अकीदे का इकरार करें जो रसूलों की मार्फत हम तक पहुंचा है। रसूलों का अकीदा उससे पैदा हुआ, उसकी पैदा उस पर उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, दफन किया गया, मरज़त में प्राप्ति से रोज़ मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, खुदा का रोज़ी बाप के दरमियान बैठा है, वहाँ से बुजुर्ग और मुर्दों की इबादत के लिए आने वाला है। मैं ईमान रखता हूँ कि उस पर
पाक है तो कलीसिया मुकद्दसों की रफाकत, गुलाहों की माफ़ी, जिस्म के जियोगे और कलीसिया की जिंदगी पर आमीन। आए हम अपनी दुआएं और इल्तिजाएं खुदा के हुजूर पेश करें। दुआ करते हैं आलमगीर कलीसिया के लिए और हाजिर कलीसिया के लिए कि मेहरबान खुदा अपनी इस कलीसिया को बरकत अता करे, ईमान की मजबूती अता करे, तो इसी तरह इस दुनिया में रहते हुए उसके इकलौते बेटे के नाम की गवाही देते रहे। अजीज इस मकसद के लिए दुआ करें। दुआ करते हैं पापा आज़म लियो चौधरी के लिए, जिसे खुदा ने अपने गला की निगहबानी के लिए चुना है, कि मेहरबान खुदा उसे अच्छी सेहत और हिकमत की रूह अता करे कि वो और भी ऐसा तरीके से उसके गला की निगहबानी कर सके। अजीज इस मकसद के लिए दुआ करें। खुदा हमारी दुआ सुन, हाज़िर जमात के लिए खुदा से इल्तिजा करें कि जितने भी सर इस वक्त खुदा के हजूर से मसजूद हैं, सरगर्म हैं, खुदा के को छुए और बरकत अता फरमाए और इनकी तमाम तर दिल इरादों को नेकाशात को पाए तकमील को पहुँचाए। हम सब इस के लिए दुआ करें कि आज की कलाम के वसीला से खुदा हमें अपनी बरकत से और फजल से मालामाल फरमाए, ताकि हम भी अपने चरवाहों को पहचानते हुए इधर उधर भटकने की बजाय खुदा से वफादार रहें और खुदा से बरकत और फजाइल समेटते रहें। हम सब इस गर्ज के लिए दुआ करें। दुआ करें आज तमाम गुरानों ख़ानदानों के लिए खुदा के हज़ूर शुक्रगुज़ारी लेकर आए हैं। खासकर दुआ करते हैं इमरान कोकर, मोहन शहजाद, रजब सलीम एंड फैमिली, आतिफ सहील एंड फैमिली, शबीर सरदार एंड फैमिली, सुमरान शबीर एंड फैमिली, अजीम अवैस एंड फैमिली, एडवन जमील एंड फैमिली, खलील ताहिर एंड फैमिली, नईम वालफर एंड फैमिली, सलीम अनवर एंड फैमिली, आसन नवीद एंड फैमिली, आसन संधू एंड फैमिली, खुरम शहजाद एंड फैमिली, खुरम जलाल एंड फैमिली, पॉल गिल एंड फैमिली, जीशान अनवर एंड फैमिली, काशान अनवर एंड फैमिली, यूनुस गिल एंड फैमिली, शौकत जवेद एंड फैमिली, सुनील और शीजा फैमिली, नदीम मट्टू फैमिली, मज़र फैमिली, जॉनसन गैब्रियल फैमिली, आसफ आशी फैमिली, एजाज गौरी फैमिली, दानिश पैट्रिक और दिलशाद फैमिली के लिए खुदावंद निगरानों की शुक्रगुजारियाँ अपने हजूर में मकबूल ठहराएं, ढेरों फज़ाइल बरकत से नवाजें। अजीज़ इस मकसद के लिए दुआ करें। दुआ करें अपने पैरिश के तमाम नौजवानों के लिए, खासकर 9th और 10th के क्लासेस के स्टूडेंट्स के लिए जिनके पेपर हो रहे हैं, और साथ साथ आकाश प्रेम, रिक्शा कमल, निशल आफ्ताब, नीरब आफ्ताब, शारून आफ्ताब, रामश डैनियल, बीरब डैनियल, सुलेमान, सैरश, विमल सलीम, मुस्कान सलीम, अजरा अजीम, समीरा अजीम, सईद इमानुएल, अबीशे आतफ, अबीशार आतफ, मुनज़्ज़ा यूनस, शबाना मारिया, नवान, अदील, सहर, फैज़ान, बराइन, दाऊद सिल्वेस्टर, नबील गौरी, सिसिलिया मालिक गौरी, एंजला गौरी, ईवा जमील गौरी, दानिया गिल, शयान गिल, अनमोल पीटर, एंजल आशर, मारियो आशर, ब्रायन जमील गौरी, फिलम जमील गौरी, लिरिक गौरी, यूसुफ इकबाल फैमिली, मिशल सिल्वेस्टर और मसाया के लिए कि खुदावंद अपने बच्चों का हामी और नासर हो, ज़िंदगी के हर मैदान में, हर मोड़ पर इन्हें कामयाबी से नवाजे और तमाम नेक इरादों को, तमन्नाओं को पाए तकमील तक पहुँचाए। अजीज़ इस मकसद के लिए दुआ करें। दुआ करें अपने पैश के तमाम बीमार बहन भाइयों के लिए, खासकर फयाज, नोएल इकबाल फैमिली, रिफर शहजाद, नबीला जमील गौरी, कायनात, बशीर जान डोगरा, शीला फरियाद, विक्टोरिया जोसफिन, वाल्टर जान, रोबन जरार, शरून, कैसर फेलिक्स, आमर चांद, आमर शहजाद, उल्फत बीबी, नासिर नसीम, नाजिश अरशद और मैथ्यू सिल्वेस्टर के लिए कि शफा का मंबा अपने शफा वाले हाथ को बढ़ाए, अपने तमाम बीमार बच्चों को छुए, मुकम्मल तौर पर शफा अता करे। अजीज़ इस मकसद के लिए दुआ करें। दुआ करें शमरोज़ मज़र के लिए जो आज अपनी सालगिरह मनाते हैं कि खुदा अपने का हामी नासिर हो, जिस तरह गुजरे औकात में खुदा ने इसे संभाला, आने वाले वक्त में भी खुदा इसकी मुहाफ़ज़त करे और ज़िंदगी की जो बहारें देखना नसीब करे। अजीज़ इस मकसद के लिए दुआ करें।
ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। पूरी दुनिया में अमन और सलामती के लिए दुआ करते हैं, बिलखुसूस दुआ करेंगे कि खुदा कुरून वस्ता में अमन और सलामती को बहाल करे ताकि तमाम ममालिक और बनी नौ इंसान अमन और सलामती के साथ अपनी जिंदगियां बसर करें। हम सब इस गर्ज के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। अपने पैरिश के तमाम मरहूमीन को याद करते हुए दुआ करते हैं सरदार मसीह, सरदारा बेबी, जावेद अनवर, शाबर सरदार, शाजिया वली, अयाज अनवर, जलाल, मार्था, मरियम रानी, रफीक सुहेल, एलिस अमजद, रॉबर्ट जोसेफ, मीरा विक्टर, मार्था जोसेफ, मार्था जावेद, किंजा शौकत, राना अजीज, मैडम रजिया जोसेफ, सैद बीबी, शीला बीबी, तनवीर बीबी, रहमत मसीह, इरशाद अमीन, जवेद, जुनैद, मुनव्वर गौरी, जवेद इकबाल नासर, नसीम बीबी, बाबू जेमस सरदार, फरीजा जेमस, कैथरीन जेमस, ससीलिया खालिद, बाबू दीवान पॉल, जेमस, खुर्शीद, फिलिक्स गौरी, लवीजा फिलिक्स, सिस्टर सिसिलिया फिलिक्स, विल्सन सुल्तान, मरियम विल्सन, सुहेल विल्सन, यूनस डोमनिक, जमीला यूनस और दिक्कत मुश्ताक के लिए कि खुदा अपने बंद और बंदियों के रूहों को अपने जवाल रहमत में जगह दे, बाबरा हम की गोद में जगह दे, लवाकिन को सब्र जमील अता करे और आज की पाकपास के तोफ़ैल इनकी सारी बशरी कमज़ोरियाँ, गलतियाँ, खताएँ मुआफ़ करे। अज़ीज़ इस मकसद के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। खुदा हमारी दुआ सुन। आज अच्छे चरवाहे के द्वार के मौका पर दुआ करेंगे। पापा आज़म न्यू झारखंड, कार्डिनल साहबान की कुल जमायत, बिशप साहबान की कुल जमायत, तमाम काहिनों, ब्रदर्स, सिस्टर्स और मुनाज़ साहबान के लिए कि खुदा उनका हामी नासर हो, उन्हें उनकी बुलाहटों में इस्तकामत और मजबूती अता फरमाए ताकि उसी तरह खुदा के कलाम का प्रचार करते हुए बहुत सारी रूहों को बचाने का वसीला बने। हम सब इस गर्ज के लिए दुआ करें। ऐ रहीम और मेहरबान खुदा हमारी तमाम कही और अनकही दुआओं को सुन और कबूल फरमा और बख्श दे के इनका असर जल्द से जल्द हम तक पहुँचे, मसीह हमारे खुदा उनके वसीले से।
आपके हुजूर में मकबूल हो। ऐ खुदावंद हमारे खुदा बख्श दे कि हम हमेशा अपने आप को इन पाश के रस्तों के सबब खुशकिस्मत जाने, ताकि हमारी खुशी का लगातार असर हमारी हमेशा की जिंदगी का सबब हो। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से खुदावंद आपके साथ हो। हम खुदा की तरफ ध्यान लगाएं, हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करें। ये वाक़ई वाजिब और भाई मुनासिब है और दूसरा कि हम हर वक्त लेकिन खास कर इन दिनों में तेरी सताइश करें जब मसीह हमारा फसा कुर्बान हुआ। उसने अपना ही बदन नजर करके इसलिए की मौसर कुर्बानी से कदीम ज़माने की कुर्बानी को तुम्हारे दर्जे तक पहुँचाया। वो हमारी निजात के लिए अपने आप को तेरे हुजूर पेश करके काहिन, मज़बा और ज़बीहा तीनों खुद ही बना। इसलिए हम पाशका की खुशी से मामूल होकर दुनिया भर में हर जगह ईद मनाते हैं और फरिश्तों का लश्कर मुकद्दसों की जमाइश में ये कहते हुए लगातार तेरी हम्द व सना करता है। मेहरबान बाप, तू आके कुद्दूस है, तू पाक है और हर पाक चीज तुझी से आती है। हमारे और अपने बच्चों की दुआएं कबूल कर, पाक रूह को भेज ताकि नजराने पाक और मुतबरिक हों और हमारे खुदा यीशु मसीह का बदन और खून बने। उसने दुख उठाने के लिए तैयार होकर अपने आखिरी खाने के मौका पर रोटी ली,
اس نے شکر کیا، روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی کہ تم سب اس میں سے لو اور کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا۔ اسی طرح اس نے کھانے کے بعد مے کا پیالہ بھی لیا، اس نے دوبارہ شکر کیا اور یہ کہہ کر پیالہ اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سے لو اور پیو، نئے اور ابدی عہد میں یہ میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے بلکہ بہت سے لوگوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا، میری یاد میں یہی کیا کرو۔ ہمارے ایمان کا بھید۔ تیری موت کا تیرے بیٹے کے مرنے اور جی اٹھنے کو یاد کرتے ہیں، ہم زندگی کی روٹی اور نجات کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں۔ ہم عاجزی کے ساتھ التجا کرتے ہیں، بخش دے کہ ہم مسیح کا بدن اور خون لے کر روح القدس کی تاثیر سے آپس میں ایک بنے۔ اے خدا اپنی کلیسیا کو یاد کر اور ساتھ ہی ہمارے روحانی باپ نیو چودھری، ہمارے بشپ اندریاس رحمت اور اپنے سب خادموں کو یاد کر تیری کلیسیا تمام دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، اسے کامل محبت عطا فرما۔ اپنے بندے اور بندیاں جن کے نام آج کی اقدس قربانی میں دیے گئے ہیں پر نظر کر جنہیں تو نے اس دنیا سے بلا لیا ہے، بخش دے کہ جس طرح وہ موت میں تیرے بیٹے کے ساتھ تھے اسی طرح وہ جیتنے میں بھی اس کے ساتھ رہیں۔ ہمارے بھائیوں اور بہنوں پر بھی نظر کر جو جیتنے کی امید رکھتے ہوئے سو گئے ہیں، نیز تمام مرحوموں کو یاد کر اور ان کو اپنی روشنی میں قبول فرما۔ ہم تجھ سے منت کرتے ہیں، ہم سب پر رحم کر، تاکہ ہم خدا کی مبارک ماں کماری مریم، اس کا مبارک شوہر حضرت یوسف، مبارک رسولوں اور ان سب مقدسوں کے ساتھ اس جہاں میں تیری مرضی پوری کرتے رہے، ہمیشہ کی زندگی میں شریک ہوں اور تیرے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے تیری حمد و ثنا کر سکیں۔ اسی کے ذریعے، اسی کے ساتھ اور اسی میں تجھ قادر مطلق خدا باپ کو روح القدس کی وحدانیت میں کامل عزت اور تعظیم شایان ہے ہمیشہ سے ہمیشہ تک۔ آئے اپنے نجات دینے والے سے ہدایت پا کر پورے بھروسے کے ساتھ وہی دعا کریں جو خدا ہمارے خدا نے ہمیں سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روزمرہ کی روٹی آج ہمیں دے اور جس طرح اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، آمین۔ اے خدا ہم تجھ سے منت کرتے ہیں ہمیں سب بدیوں سے بچا، ان دنوں میں سلامتی بخش تاکہ ہم تیری شفقت کی توفیق سے اپنی مبارک امید کے پورے ہونے اور مسیح کے آنے کا انتظار کرتے ہوئے ہر وقت گناہوں سے آزاد اور مصیبت سے محفوظ رہیں۔
खुदा यीशु मसीह तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर और सुबह सलामती और इत्तेहाद बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। खुदावंद की सलामती हम वक्त आप सबके साथ हो। आइए यही सलामती हम एक दूसरे को पेश करें। हमारे खुदा यीशु मसीह के पाक बदन और खून का मिलाया जाना बादशाह के वालों को हमेशा की जिंदगी दिलाए। ऐ खुदा के बंदे हम पर रहम कर, ऐ खुदा के बर्रे जहाँ के गुनाहों को उठाया जाता है, हम पर रहम कर, ऐ खुदा के बर्रे जहाँ के गुनाहों को उठाया जाता है, हमें सलामती अनायत कर। अजीजों, ये है खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। कितने मुबारक हम सब जो इस बर्रे की ज़ियाफत में बुलाए गए हैं। मसीह का बदन और खून हमें हमेशा की जिंदगी के लिए महफूज रखे।
कलीसिया का फर्जंद हारून रशीद आपसे मुखातिब हूँ। एक छोटी सी अर्ज आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। फादर जी ने बहुत मोहब्बत के साथ मुझे इजाज़त दी कि अपनी कलीसिया से मैं बात कर सकूँ। मुबारकबाद देता हूँ उन तमाम बेटियों को, उन तमाम बहनों को जो 10वीं के इम्तहानात, और भाइयों को भी जो 10वीं के इम्तहानात पास कर चुके हैं। गुजारिश सिर्फ इतनी लेकर आया था कि हमारे बच्चे 10वीं के इम्तहान के बाद बिल्कुल घर पर बैठ जाते हैं और अपना वक्त मेरे लफ्ज़ों में तो ज़ाया करते हैं। तो जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस हैं जो आपके इर्द गिर्द कहीं मौजूद हैं, किसी एक का नाम नहीं ले रहा हूँ, तो वो तमाम लोग बच्चों को 2 महीने के लिए 11वीं का कोर्स पढ़ाते हैं बगैर किसी फीस के। और साथ साथ मुझे पता चला था, क्योंकि मेरा तदरीस के शोबे से ताल्लुक़ है, तालीम से, कि वही कॉलेजेस अपने बच्चों को प्रैक्टिकल्स भी करवाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। और प्रैक्टिकल इसलिए मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इस पर बहुत सख्ती करने का ऐलान किया है कि जिस तरह पहले होता था कि हम सिफारिश कर देते थे एक बच्चों की कि जाए और उसके नंबर वगैरह लग जाएं, गवर्नमेंट इस दफ़ा बहुत उम्मीद है कि वो ऐसा नहीं करने देगी। तो बच्चों की कॉपियाँ, बच्चों की प्रैक्टिकल बच्चों को खुद करना पड़ेगा। तो मैंने सोचा कि मैं अपने बेटियों से, अपनी माँओं से, अपनी बहनों से, अपने भाइयों से, अपने दोस्तों से ये अर्ज़ करूं कि ना सिर्फ अपने घर के बच्चों को जो मैट्रिक कर चुके हैं, बल्कि अगर मोहल्ले में भी और कलीसिया में भी कोई ऐसा बच्चा उन्हें मिलता है जो मैट्रिक का इम्तहान दे चुका है, तो उसको ज़रूर अब मोटिवेट करें कि वो अपनी तालीम को जारी रखें। बच्चे ने घर में रहकर कुछ नहीं करना, जबकि वहाँ पर एक अच्छा माहौल है, कॉलेज में VCs लगे होते हैं, और उसके साथ साथ भी पढ़ाई को भी जारी रखेगा। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे, आमीन। इसके साथ साथ मतला करना चाहता हूँ कि आने वाला जो ज़ियारती प्रोग्राम है, ये जुबली का साल है। हमारे पैरिश में ज़ियारत मुकद्दसा मरियम को 25 साल हो जाएंगे। तो रेवरेंड फादर तौफीक यूनुस की रहनुमाई में पास्टर टीम की मीटिंग हुई और बड़ा प्रोग्राम करने का फैसला किया गया। तो इसके लिए आप सबका तावन बेहद ज़रूरी है। तो हर साल की तरह मुनासबात आपके पास आएंगे। ज़ियारत मुकद्दसा मरियम की कॉपी जो है, जो हदिया हर साल आप देते हैं, वो भी देना है। और फैसला किया गया था मीटिंग में कि हर खानदान कम से कम 500 रुपया हर मंथ अदा करे, और जो ज़्यादा देना चाहते हैं वो भी दे सकते हैं। आपको एक नंबर भी इशू किया जाएगा जो इजी पैसा पैरिश में हदिया आएगा, आप वो नंबर भी ले सकते हैं। और मुनासबान आपके घरों में आएंगे तब भी ताउन कर सकते हैं, और डायरेक्ट फादर जी से भी मिल सकते हैं, ताकि ये सारा प्रोग्राम जो जुबली का प्रोग्राम है ज़ियारत मुकद्दसा मरियम का शायान शान तरीके से मनाया जाए और आप सब बरकत पाएँ। शुक्रिया। फसल तो बहुत है मगर मजदूर थोड़ी है। जिस तरह आप सब जानते हैं कि आज अच्छे चरवाहे का और यौम बुलान का इतवार मनाया जा रहा है। जो भी बेटे, बच्चे, भाई मैट्रिक कम से कम तालीम हो, कायम बनने के लिए अपने आप को पेश करना चाहते हैं, वो फादर पैट्रिक से, फादर ज़ीशान से, फादर वकास से, फादर शकील से या मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। 22, 23 और 24 जून को हमारे इंटरव्यूज होंगे और ये इंटरव्यूज मुल्तान में होंगे। जो भी खानदान इस बात की ख्वाहिश रखते हैं या ख्वाह है कि उनके बच्चे आगे बढ़े और वो अपनी बुढ़ापे को महसूस करते हैं, वो ज़रूर हमसे रब्ता करें। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं। रहमदिल और नेक चौपान मेहरबानी से अपने गले की निगहबानी कर तेरे बेटे ने अपना बेशकीमत खून बहाकर भेड़ों को बचा लिया। अपने करम से उनको दायमी चरागाहों में ले जा। मसीह हमारे खुदावन के वसीले से खुदावन आपके साथ हो। कादर मुकद्दर खुदा बाप और बेटे और रूहुल कुद्स की बरकत आपसे लेकर हमेशा तक आप सबों पर नाज़िल होती रहे। हमारी इबादत खत्म हुई, खुदावन की खुशी और सलामती में रहे।